अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। ये टेंसेस की आज ये तीसरी वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इससे पहले प्रेजेंट इंडेफिनेट और प्रेजेंट कंटिन्यूस के बारे में हम तफसील से बात कर चुके हैं और उम्मीद है कि वो आप को सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। और आज हम टेंसेस के हवाले से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के ऊपर बात करेंगे कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो है अंग्रेज़ी में इसकी क्या पहचान है, उर्दू में इसकी क्या पहचान है और इसके जुमले हम नेगेटिव में कैसे चेंज करते हैं, इंट्रोगेटिव में कैसे चेंज करते हैं और इंट्रोगेटिव नेगेटिव में कैसे चेंज करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को उर्दू में फ़िलहाल मुकम्मल या फ़िल माज़ी करीब कहते हैं। फ़िलहाल मुकम्मल इसी वजह से कहते हैं कि प्रेजेंट टेंस में फ़िलहाल में कोई एक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाता है और माजी करीब माजी का लफ्ज़ इसी वजह से इस्तेमाल होता है इसके लिए कि ये जो एक्शन कंप्लीट होता है वो नियर पास्ट में कंप्लीट हो जाता है। इसी वजह से इसको पास्ट नियर पास्ट भी कहते हैं, माजी करीब। तो उर्दू में जो जुमला चुका है, चुका हूँ, चुकी है, चुकी हूँ, चुके हैं, चुके हों, इन पर ख़त्म हो जाए तो वो जुमला फ़िल हाल मुकम्मल या फ़िल माजी करीब का जुमला होता है। या ये जो जुमला गया है, गया हूँ, गई है, गई हूँ, गए हों, गए हैं, गए हों, इन पर ख़त्म हो जाता है तो वो जुमला भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का जुमला होता है। या सिंपली बाज़ औक़ात या है, या हूँ, यी है, यी हूँ, ये हैं, ये हों, इन पर भी बाज़ औक़ात प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जुमले ख़त्म होते हैं। तो ये अल्फाज जो है इनको आप याद रखें। जो जुमले उर्दू में इन अल्फाज पर ख़त्म होते हैं वो फ़िलहाल मुकम्मल के जुमले होते हैं या फ़िल माज़ी करीब के जुमले होते हैं। फ़िल माज़ी करीब जो है इसकी ये जो आखिरी अल्फाज जो भी मैंने आपको बताएं, ये जो जुमला जिन अल्फाज पर ख़त्म होता है इनकी मिसालें जो हैं वो अगले स्लाइड में अभी हम आपको दिखाएंगे कि उर्दू में ये जुमले कैसे बनते हैं। जैसा कि ये मिसालें आप देख रहे हैं, मैं ख़त लिख चुका हूँ, वो खाना खा चुकी है, हम क्रिकेट खेल चुके हैं। तो इन सारे जुमलों में आखिर में चुन के ये चुका है, चुकी है, चुके हैं आए हुए हैं, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की पहचान है। इस तरह वो पेशावर गई है, मैं गाड़ी से रह गया हूँ, असलम के 2 पर्चे फेल हो गए हैं। तो ये आखिर में आप देख रहे हैं कि ये जुमले गए हैं, गई हूँ या गई है पर ख़त्म हो गए हैं, तो ये जुमले प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जुमले हैं। या जो मैंने आपको बताया कि सिंपली या है, ये है या ये है पर ख़त्म हो जाते हैं, तो वो भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जुमले होते हैं। जिस तरह वकास ने खाना खाया है, मैं कॉलेज आया हूँ, हमने अपना काम किया है। तो ये उर्दू में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की पहचान है और उर्दू में ये जुमले जो है इनसे इनके आखिरी जो हरूफ है इनसे हमें पता चला है कि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जुमले हैं। तो ये उर्दू में पहचान आप इस तरह किसी जुमले की आप कर सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको बताया ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का उर्दू में पहचान है। फिर इसके बाद अंग्रेज़ी में पहचान है। अंग्रेज़ी में प्रेजेंट परफेक्ट में फ़ाइल के बाद यानी सब्जेक्ट के बाद हैज़ और हैव बतौर इमदादी अफ़आल इस्तेमाल होते हैं। इमदादी अफ़आल किसे कहते हैं, ये हम पार्ट्स ऑफ स्पीच के ऊपर बात जब करेंगे तो तफसील से हम इसके ऊपर बात करेंगे कि इमदादी अफ़आल क्या है। तो इमदादी अफ़आल हैज़ हैव इस्तेमाल किए जाते हैं और साथ ही थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब इस्तेमाल की जाती है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस और फ्यूचर परफेक्ट टेंस तीनों में तीसरी हालत इस्तेमाल की जाती है फेल की। तो अभी हम ये मिसालें देखते हैं कि इसमें हम हैज़ और हैव का इस्तेमाल कैसे करेंगे। हैज़ जो है आई और वी और दे के साथ हैव का इस्तेमाल होता है, जबकि ही, शी, एट या सिंगुलर नेम के साथ हैज़ का इस्तेमाल होता है। तो
یہ جملے آپ دیکھ رہے ہیں he has eaten apples. has eaten. has helping verb, eaten third form of the verb. They have played cricket. have or played. played is the third form and have helping verb. تو they کے ساتھ have کا استعمال ہوا ہے. It has rained. has helping verb, rained third form of the verb. تو یہ انگریزی میں پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی پہچان ہے کہ سبجیکٹ کے بعد ہیز اور ہیو اور ساتھ تھرڈ فارم آف دا ورب استعمال کی جاتی ہے. پھر اس کے بعد جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ہر ایک ٹینس میں منفی جملے ہوتے ہیں، سولیہ جملے ہوتے ہیں اور سولیہ منفی جملے ہوتے ہیں. پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں جملوں کو جب ہم نیگیٹو میں تبدیل کریں گے تو ہیز اور ہیو کے بعد سمپلی ہم ناٹ استعمال کرتے ہیں. ہیز اور ہیو کے بعد ناٹ استعمال کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر یہ جملہ ہے ہی ہیز ایٹن ایپلس پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا. اس کو اگر ہم نیگیٹو میں چینج کریں گے تو یہ ہو جائے گا ہی ہیز ناٹ ایٹن ایپلس. تو ہیز کے بعد ہم نے سمپلی ناٹ استعمال کیا ہے. اس طرح دے ہیو پلیڈ کرکٹ، یہ دوسرا جملہ ہے تو ہیو کے بعد سمپلی ناٹ لگائیں گے دے ہیو ناٹ پلیڈ کرکٹ. پھر تیسرا جملہ ہے اٹ ہیز رینڈ، اس کو نیگیٹو میں چینج کریں گے تو ہیز کے بعد ناٹ آئے گا اٹ ہیز ناٹ رینڈ. پھر آخری جملہ ہے وی ہیو ٹرائیڈ، جملہ اس کو نیگیٹو میں اگر چینج کریں گے تو ہیو کے بعد ناٹ آئے گا وی ہیو ناٹ ٹرائیڈ. پھر اس کے بعد سولیہ جملے ہیں. سولیہ جملوں میں فائل سے پہلے ہیز یا ہیو استعمال کیا جاتا ہے اور فائل کے فوراً بعد سولیہ نشان استعمال کیا جاتا ہے. ہیز اور ہیو کا استعمال پہلے کی طرح ہے کہ ہی شی ایٹ اسلم سے پہلے ہیز اور آئی وی یو دے کے ساتھ ہیو کا استعمال کیا جاتا ہے. پروناؤن میں ہی شی ایٹ یا سنگولر نیم جو بھی آ جائے اس کے ساتھ ہیز، جبکہ آئی وی یو اور دے کے ساتھ ہیو کا استعمال کیا جاتا ہے. جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں آئی وی یو دے کے ساتھ ہیو کا استعمال ہے. ہی شی ایٹ یا سنگولر نام اگر آ جائے، ایک نام اگر آ جائے تو اس کے ساتھ ہیز کا استعمال ہوتا ہے. سولیہ جملے اب ہم جملے جو ہے وہ سولیہ میں چینج کریں گے، انٹروگیٹو میں چینج کریں گے. فار ایگزامپل ہی ہیز ایٹن ایپلز، ہیز ہی ایٹن ایپلز. آخر میں کوسچن مارک، سبجیکٹ سے پہلے ہیز کا استعمال ہوا ہے، باقی جملے میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے. اس طرح دے ہیو پلیڈ کرکٹ، ہیو دے پلیڈ کرکٹ. سبجیکٹ سے پہلے ہیو اور آخر میں کوسچن مارک، باقی جملہ ویسا ہی ہے. اس طرح اٹ ہیز رینڈ، ہیز ایٹ رینڈ. سبجیکٹ سے پہلے ہیز اور آخر میں کوسچن مارک. وی ہیو ٹرائیڈ، ہیو وی ٹرائیڈ. سبجیکٹ سے پہلے ہیو اور آخر میں کوسچن مارک استعمال ہوا ہے. اس کے بعد سولیہ منفی جملے ہیں، انٹروگیٹو نیگیٹو سینٹینسز. ان جملوں میں فائل سے پہلے ہیز یا ہیو جبکہ فائل کے بعد ناٹ استعمال کیا جاتا ہے اور آخر میں سولیہ نشان بھی استعمال کیا جاتا ہے. جس طرح یہ ایک جملہ ہے ہی ہیز ایٹن ایپلز، ہیز ہی ناٹ ایٹن ایپلز. سبجیکٹ سے پہلے ہیز اور سبجیکٹ کے فوراً بعد ناٹ کا استعمال ہوا ہے اور آخر میں کوسچن مارک، باقی جملے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. اس طرح دے ہیو پلیڈ کرکٹ، ہیو دے ناٹ پلیڈ کرکٹ. سبجیکٹ سے پہلے ہیو اور سبجیکٹ کے بعد فوراً بعد ناٹ، ہیو دے ناٹ پلیڈ کرکٹ. اٹ ہیز رینڈ، ہیز اٹ ناٹ رینڈ. سبجیکٹ سے پہلے ہیز اور سبجیکٹ کے فوراً بعد ناٹ اور آخر میں کوسچن مارک. وی ہیو ٹرائیڈ، ہیو وی ناٹ ٹرائیڈ. ہیو وی ناٹ ٹرائیڈ. سبجیکٹ سے پہلے ہیو اور سبجیکٹ کے فوراً بعد ناٹ اور آخر میں کوسچن مارک کا استعمال ہوا ہے. تو یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کے بارے میں تھا. اردو اور انگریزی دونوں میں آپ کو تفصیل سے بتایا گیا. پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوسچن ہے اور کوئی چیز اگر کلیئر نہیں ہے تو پلیز
کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں، کویسچن کر سکتے ہیں، میں آپ کے کمنٹس کا انتظار کروں گا. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں. اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. اسٹے بلیسڈ.